दहशत गर्दी के पीछे मशरकी हमसाए का हाथ दहशत गर्दों को फंडिंग और असलहा फराहम कर रहा है। दहशत गर्द अफगानिस्तान से हमलावर होते हैं। बलूचिस्तान में बड़े संगीन वाकयात हुए। सियासी और अस्करी क़यादत मिलकर इस फितने का खात्मा करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कोयटा में सूबाई एपेक्स कमेटी के इजलास में दो टोक ऐलान। कहा, पाकिस्तान की दुनिया में इज्जत दुश्मनों को हजम नहीं हो रही। बलूचिस्तान में पुलिस, फौजी जवान और शहरियों को शहीद किया गया। पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बिशाना। आखिरी फसादी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। सिक्योरिटी इजलास में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। मशरिक़े वुस्ता में फिर बारूद की बू। अमेरिका के मुसलसल दूसरे रोज भी ईरान पर हमले। ईरानी वजारत सेहत के मुताबिक 2 रोज में 5 सूबों को निशाना बनाया गया। सेरेक, बंदर अब्बास, चाबहार और कनारिक निशाना। बू शहर, हरमजगान और जजीरा अबू मूसा में कई मकामात पर बमबारी। 17 अफराद जाम बहक, 80 से ज़ायद जख्मी। पासदारान इनकलाब का साहली रेडार सिस्टम, एंटी शिप मिसाइल तनसीबात और फिजाई दिफाई निज़ाम निशाना बनाए गए। बमबारी से बू शहर एटमी बिजली घर का बैरूनी हिस्सा मुतासर। सिस्तान में एयरपोर्ट पर हमला। मशहद में 2 पुलों को निशाना बनाया गया। तेहरान से मशहद जाने वाली ट्रेन सर्विस मुअत्तल। दीगर शहरों में अस्पताल, रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर और बिजली का निजाम मुतासर। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक हमलों में 90 फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। मकसद आबने हुर्मुस में तेहरान की सलाहियत को कमजोर करना है। अमरीकी हमलों पर ईरान के जवाबी वार। बहरीन, कुवैत, उर्दन और कतर में ड्रोन हमले। ईरानी फौज के मुताबिक कुवैत में अमरीकी पेट्रियट दिफाई निजाम, कतर में अर्ली वार्निंग सिस्टम पर हमले किए। बहरीन में अमरीकी फौज के ईंधन के ज़खायर को निशाना बनाया। बहरीनी फौज का हमले नाकाम बनाने का दावा। उर्दन और कुवैत ने भी ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल्स को रोक लिया। मिसाइलों के टुकड़े गिरने से कुवैत में एक शख्स जख्मी, हालत खतरे से बाहर। And I say we hit them 20-1. Every time they hit us, we're going to hit them 20. There's another way of doing it. We have many ways we can win, but we've already won militarily. They want to make a deal so badly. They called. I just don't know if they're worthy of making a deal. I don't know that they're going to honor the deal. That's the problem. सलामती पर कोई समझौता नहीं। ईरान ने अमरीकी मफादात पर हमला किया तो 20 गुना ज्यादा ताकत से जवाब मिलेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहा, मैं ईरान की हिट लिस्ट पर हूं, हो सकता है मारा जाऊं। तेहरान हमारे साथ मुआहदा करने की भरपूर कोशिश कर रहा है। यकीन नहीं कि वो मुस्तकबिल में किसी मुआहदे की पासदारी करेगा। नायब सदर जेडी वेंस ने कहा कि अमरीकी हमले उस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक ईरानी हुर्मुस नहीं खोलते और जहाजों पर हमले बंद नहीं करते। ट्रंप के तौहीन अमेज बयान का जवाब तौहीन से नहीं देंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का ट्रंप के बयान पर रद्द-ए-अमल। हर कीमत पर ईरान के हुकूक के दिफा का अज़्म। आप हमला करेंगे तो जवाब भी मिलेगा। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ का 2 टोक पैगाम। कहा, आबने हुर्मुस धमकियों से नहीं, सिर्फ और सिर्फ ईरानी इंतजामात के तहत ही खुल सकती है। अमरीकी फौजी खाक जजीरे पर उतरे तो जिंदा वापस नहीं जाएंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रजाई का रद्द-ए-अमल। अमरीकी हमलों पर सलामती काउंसिल कार्रवाई करे। ईरानी मंदूब अमीर सईद इवानी का अक़वाम मुत्तहिदा को खत्म मुतालबा। कतरी वजीर आजम कशीदगी के खात्मे के लिए मुतहर्रिक। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल सानी के ईरान, सऊदी अरब, यूएई और ओमान के वज़ीर ख़ारिजा से राबते। फ़रीक़ैन से कशीदगी कम करने और जामे मुआहदे तक पहुँचने पर जोर। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनेई का जसद खाकी इराक से ईरान पहुँचा दिया गया। तैयारे को फ़िज़ा में हिसार में लिया गया। शहीद रहबर आला की तदफीन आज मशहद में की जाएगी। सड़कों पर लाखों अफराद मौजूद। रिक्कत आमेज मनाजिर। लोगों ने बड़ी तादाद में पाकिस्तानी परचम उठा रखे हैं। पाकिस्तान और क्रोएशिया दोस्त मुल्क। सियासी, इक्तिसादी, तिजारती ताल्लुकात को नई जहत देने पर इत्तफाक। दहशत गर्दी के नासूर से भी मिलकर निपटा जाएगा। नायब वजीर आजम, वजीर खारजा इसहाक डार और क्रोएशियन वजीर खारजा की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। क्रोएशिया ने वजीर खारजा ने इस्लामाबाद को अमन और सिफारतकारी का शहर करार दिया। आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों की तारीफ। क्रोएशियन वजीर खारजा वजीर आजम शहबाज शरीफ से भी मिले। तमाम शोबों में ताल्लुकात को मजीद वुसअत देने की ख्वाहिश का इजहार।
پاکستان اور روس کے تعلقات کا بنیادی ستون توانائی تعلقات کو تجارت اور سرمایہ کاری میں تبدیل ہونا چاہیے۔ وفاقی وزیر اویس لغاری کا اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب، کہا دونوں ممالک تیل اور گیس پائپ لائنز کے ذریعے تجارت بڑھانے پر کام کر رہے ہیں۔ مشترکہ تحقیق، اساتذہ کے تبادلوں اور پیشہ ورانہ مہارت تربیت کا اہم فروغ ہے۔ پنجاب میں آنے والے دنوں میں شدید گرمی اور بارشوں کا امکان، ہیٹ ویو اور اربن فلڈنگ کا خدشہ، سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ادارے متحرک، نہیں چاہتے ایک بھی جان جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اجلاس سے خطاب، کہا گزشتہ سال جلال پور پیروالا میں بڑا سیلاب آیا، 7 کلومیٹر طویل اور 10 فیٹ بلند بند بنا دیا گیا، مویشیوں کے لیے خوراک اور پینے کے پانی کا بندوبست بھی کر لیا گیا، نیویگیشن سسٹم، ایریل سسٹم بہتر بنانے کے لیے آلات خریدے، سپیڈ بوٹس، لائف بوٹس اور دیگر کشتیاں فراہم کی گئی۔ تنقید کی گئی، کچھ صوبوں میں بارش کے بعد پانی کھڑا رہتا ہے۔ ڈی جی خان، راجن پور، رحیم یار خان، بہاولپور اور بہاول نگر ہیٹ ویو ہاٹ سپاٹس قرار۔ اور ماڑا کے قریب کارگو طیارہ حادثہ، خراب موسم اور شدید لہروں کے باوجود پاک بحریہ کا سرچ اینڈ ریکوری آپریشن جاری۔ ذرائع کے مطابق حادثے کا مقام تقریباً 3000 میٹر گہرے سمندر میں ہے۔ ریکوری انتہائی پیچیدہ مرحلہ، طیارے کے درست مقام کے تعین کے لیے مزید جامع سرچ آپریشن درکار۔ اینکر مرید عباس قتل کیس کے مرکزی ملزم عاطف زمان کو 2 بار سزائے موت۔ کراچی کی مقامی عدالت نے 7 سال بعد فیصلہ سنا دیا۔ ملزم کو مقتول کے ورثاء کو 10 لاکھ روپے دینے کا حکم۔ مرید عباس اور خضر حیات کو 9 جولائی 2019 میں فائرنگ کر کے قتل کیا گیا تھا۔ کراچی کی لی مارکیٹ میں 6 سال کے بچے کے قتل کیس میں پیش رفت، ملزم کا زیادتی کے بعد تار سے گلا گھونٹ کر جان لینے کا اعتراف، خوف کے باعث لاش فلیٹ کی کھڑکی سے نیچے پھینکی، پولیس کو بیان، ابتدائی رپورٹ تیار، ملزم کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا۔ اہل خانہ کا پولیس تفتیش پر عدم اعتماد کا اظہار، اہل محلہ اور رشتہ داروں نے نیپیر تھانے کے سامنے دھرنا دے دیا۔ پاکستان میں ایڈز پھیلنے کی بڑی وجہ ایک ہی سرنج کا بار بار استعمال۔ HIV کے روزانہ 35-40 کیسز صرف اسلام آباد سے رپورٹ ہو رہے ہیں۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے قومی صحت کے اجلاس میں انکشاف، بتایا پارٹیز میں آئس سمیت دیگر نشاور چیزیں استعمال کی جاتی ہیں۔ وزیر اعظم کو HIV پر تفصیلی رپورٹ پیش کر دی۔ صدر اور چیئرمین سینٹ مستعفی ہوں تو MQM بھی استعفیٰ دینے کو تیار ہے۔ سندھ کی سب سے بڑی جماعت ہونے کی حیثیت سے گورنر سندھ MQM کا ہونا چاہیے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ علی خورشیدی کی مزار قائد پر میڈیا سے گفتگو، کہا شرجیل انعام میمن کی کسی بات کو سنجیدہ نہیں لیتے۔ کراچی میں مسائل کے حل کے لیے گورنر نہال ہاشمی پیپلز پارٹی سے بات کیوں نہیں کرتے؟